भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आगा जान कैसे हैं आप? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है, अल्लाह आपको इज्जत दे मेरे भाई, हुक्म करें। जी आमीन। अल्लाह आपको भी इज्जत दे, आपका जनाब आप अपनी सलामती कायम रखें और आपको आपका गुज़िश्ता ईद खादिम, मुबारक आगा जान। आपको ईद मुबारक हो, बहुत मुबारक हो इंशाल्लाह। हर साल इंशाल्लाह आप खैर ईमान मुबारक। के साथ, सलामती के साथ, आफियत के साथ सैकड़ों ईद आप देख लें इंशाल्लाह। हुक्म करें मेरे भाई। इलाही आमीन। अच्छा आगा जान, पिछले हफ्ते आपसे कुछ बातें हुई थी और कुछ सवालात रह गए थे, टाइम की शॉर्टेज थी और आज भी टाइम की शॉर्टेज है। मैं मुख्तसर करता हूँ। मेरा जी पहला साहब। सवाल है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो विसाल है, वो जो डेथ है, वो नेचुरल है या वो उनको नहीं, शहीद शहीद है, किया गया है? शहीद है, शहीद है। अगर शहीद किया गया है, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहा, मुझे नहीं समझ आ रहा जो सवाल आपका, रुक गया, आवाज आपकी रुक गई है। दोबारा, अगर शहीद हो गए तो क्या हुआ? मैं कह रहा हूँ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर शहीद किया गया है, तो जो है मौला अली अलैहिस्सलाम ने जो कातिलीन है, जो शहीद करने वाले हैं, उनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं दिया? और जो कातिलीन तो है ये वो सब इमाम महदी अलैहिस्सलाम के लिए, ठीक है ना, आप क्योंकि कातिलीन ने कब्जा किया था ना एविडेंस हुकूमत उनका पे। तज़किरा कर दें तो मेहरबानी कातिलीन ने होगी। हुकूमत पे कब्जा किया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया था अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को उनके खिलाफ तलवार उठाने से, ठीक है ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था सब्र करने को। जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल किया था, उन्होंने ही हुकूमत पे कब्जा किया था। तो ये मुमकिन नहीं था मगर यह कि तलवार उठाएं। तलवार उठाना अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम के जी लिए हराम था। जी जी जी। तो जो है कातिलीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर देने वाले, शहीद करने वाले, वो लोग कौन थे? उनका आप काइंडली थोड़ा जो है हमारी कुतुब से थोड़ा तो वही बता जिन्होंने देंगे कि देखे, उनको नबी जहर सल्लल्लाहु क्यों अलैहि है? वसल्लम ने बताया था ना कि मेरे बाद तुम्हारे अब्बाजी को हुकूमत मिलेगी। जी जी ये रिवायात इसके एक से ज्यादा है हमारे यहाँ। तो फौरन इन लोगों ने फौरन मंसूबा बना दिया कि अब हुकूमत हमें मिलने वाली है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफाया किया जाए। तो उन्होंने सफाया कर दिया। जी, ठीक हो गया। और जो है ये खालिद बिन वलीद, हमारे जो है अहले सुन्नत वल जमात में खालिद बिन वलीद को बहुत ज्यादा मतलब ना मार्फत दी जाती है, उनको इज्जत दी जाती है, मकाम दिया जाता है। तो एक्चुअल में मैंने अभी कुछ आपने रिसेंटली वीडियोस देखी थी, बट मुझे क्लियर नहीं हुआ कि इसका कैरेक्टर क्या है, इसका रोल क्या है दीन तो इस्लाम में। बहुत ही गलत उनको रोल है सैफुल्लाह इसका। का ये इसका काम यही था। देख, उमर के खिलाफत में इसका कोई रोल नहीं था, क्योंकि उमर इसका शदीद मुखालिफ था। इस्लाम से पहले इनके आपस में दुश्मनी थी। इस्लाम से जी ठीक पहले है। वो जाहिलियत के ज़माने में आपस का झगड़ा हुआ था, इनका आपस में दुश्मनी थी। तो उमर तो बिल्कुल इसका पक्का दुश्मन था। अबू बकर इसका यार था और इसने अबू बकर के मुखालिफिन को बड़े कत्लेआम किए, क्योंकि मदीना में तो कुछ लोगों ने बैअत की, लेकिन असल लोग तो मदीना के बाहर थे। बाहर जो कबाइल थे, सहरा में रहने वाले, मुख्तलिफ इलाकों में रहने वाले, उन्होंने कहा हम अबू बकर को तो मानते नहीं, हम तो गदीर में थे। गदीर में हमने देखा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली अलैहिस्सलाम को अपना खलीफा बनाया था ना। जी तो अब आप लोग कहते हो कि अबू बकर के साथ भाई, अबू बकर कौन है? और फिर वो टैक्सेस का मसला भी था ना, ज़कातों का। ज़कात ये था कि अगर आपके पास इतने इतने बकरियां हैं, इतने, उसका आपने इतना माल देना। अगर आपके पास इतने ऊंट हैं तो उसका इतना टैक्स देना, ठीक है ना। अगर आपके पास इतने खजूर हैं तो उसका इतना टैक्स देना, आपने खलीफा को देना। तो उन्होंने कहा था हम क्यों दे दें भाई, जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा थे तो अल्लाह के रसूल थे, हम उनको टैक्स दे रहे हैं। अभी उसके बाद अबू बकर को हम क्यों दे दें? हमारे अपने गांव में इधर फकीर फुकरा हम इधर ही देंगे। तो हम, उन्होंने बैअत का भी मुतालिबा किया था, उन्होंने बैअत भी नहीं किया था। तो इन पे मुर्तद का टप्पड़ लगा के ये क्या करते थे, ये बेचारे मसलन कोई कबीला है, उसमें 100 लोग हैं, 150 लोग हैं, वो सहरा में किसी जगह उन्होंने क़याम रखा हुआ है ना, कोई गांव है किसी का, करिया है किसी का, किसी कोई बस्ती है। तो ये खालिद इब्न वलीद ये सिपाहियों के साथ रात की तारीकी में पहुंच जाते थे, मसलन ये 200-300 सवारियों के साथ, मुसल्लह अफराद के साथ। तो रात की तारीकी में अचानक हमला करते थे। वो बेचारे तो सो रहे हैं ना, मर्दों को पकड़ के उनको ज़बह कर दो, औरतों को उसी वक्त उनके साथ जिना बिल जाओ, रेप करो, और उनको, उनके बच्चों को, उनके माल मवेशी सबको पकड़ के हमने माल गनीमत पकड़ा है मुर्तदीन का, मदीना लेके जाओ जी। तो इन्होंने बड़े मजालिम किया। इसने अबू बकर की खिलाफत में खालिद इब्न वलीद ने, और अबू बकर के जो डोमेस्टिक अपोजिशन थी उनका सफाया कर दिया इस शख्स ने। तो उसके लिए तो सैफुल इस्लाम था ना अबू बकर के लिए। लेकिन ये उमर इसका बड़ा शदीद मुखालिफ था खालिद का। तो जी अबू बकर उमर को खिलाफत मिली, फौरन इसको फायर कर दिया उसने इसको हटा दिया, फिर इसको कभी ओहदा नहीं दिया। और ये
ایک دوسرے کو گالی وغیرہ بھی دیتے تھے ابو بکر کے زمانے میں، کیونکہ عمر جو تھا مشیر خاص تھا ابو بکر کا، اور خالد ولید اس کا جو تھا سپہ سالار تھا، تو ان کی آپس میں بنتی نہیں تھی، ایک دوسرے کو گالی گلوچ دیتے تھے، اور عمر ابو بکر کو بار بار مشورہ دیتا کہ اس کو ہٹا دو، یہ غلط آدمی ہے، لیکن ابو بکر کو پتہ تھا کہ ان کے آپس میں پرسنل کوئی جھگڑا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو خالد ابن ولید اہل بیت علیہ السلام کی نظر میں اور تاریخ کی نظر میں، جماعت مخالفین کے اپنی کتب میں دیکھا جائے تو اس نے بڑے غلط کام کیے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بڑی زیادتی کی ہے انہوں نے عربوں کے ساتھ، جن کو یہ مرتد کہتے تھے نا، مرتدین، اس میں کچھ تو مرتد تھے لیکن وہ کم تھے۔ جو لوگ مسیلمہ کذاب کے وہ ہوئے تھے نا، مسیلمہ کذاب کے جو پیروکار بنے تھے، کلمہ گو بنے تھے، وہ تو بہت کم تھے، وہ تو کچھ بھی نہیں تھے۔ باقی وہ لوگ تھے جو کہتے تھے ہم زکوٰۃ ابو بکر، وہ نہیں کہتے تھے ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے، وہ نہیں کہتے تھے ہم زکوٰۃ، وہ کہتے تھے ہم زکوٰۃ ابو بکر کو نہیں دیں گے نا، ٹیکس ابو بکر کو نہیں دیں گے، ہم زکوٰۃ دیں گے اپنے قبیلے میں دیں گے، اپنے لوگوں کو دیں گے نا۔ ابو بکر کیا ہے؟ ابو بکر کوئی نبی توڑی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خلیفہ بھی نہیں بنایا نا، تو ہم کیوں اس کو دے دیں؟ اس کی حکومت کی کیا ہے، وہ ہم اس کو نہیں مانتے۔ تو انہوں نے ان سب کی تکفیر کر کے ان کے مردوں کو سب ذبح کیا، ان کی عورتوں کو، بیچاریوں کو انہوں نے اپنے درمیان مدینہ میں تقسیم کیا، ان کے بچوں کو کنیز کے حیثیت سے بڑا ظلم ہوا مسلمانوں کے ساتھ ابو بکر کی خلافت۔ اور یہ بہت پردرد کہانی ہے۔ امیر المؤمنین علی علیہ السلام فرماتے تھے اگر مجھے ایک دن طاقت ملے تو میں ان سب کا بدلہ لے لوں گا، جن کی شادی ہوا ہے ان کو میں نکال دوں گا، ان کی شادی نہیں ہو، جن بیچاریوں کو ان کے شوہروں کو قتل کر کے انہوں نے لے کے آئے، ابھی ریپ کر رہے ہیں ان کو کنیز کی حیثیت سے، ان کی شادی کر دی ہے، یہ سب وہ کہہ رہے ہیں سب نکاح باطل ہے۔ لیکن ان کو یہ کبھی طاقت، اپنی دور حکومت میں بھی کہتے تھے اگر میں یہ نہیں کر سکتا، یہ میرے پاس یہ پاور نہیں، کیونکہ اس وقت خانہ جنگی تھی، عائشہ جنگ جمل تھی، جنگ نہروان، جنگ صفین، اور پھر وہ 4.5 سال کے بعد شہید ہو گئے تھے۔ تو وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ یہ جو ہے یہ کچھ قبائل ہیں کہ ان میں یہ ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے اور ان کا جو ہے قصاص لینا ہو، یہ قیامت میں پتہ چل جائے گا نا کہ جن کے ساتھ ظلم ہوا، بہت ظلم ہوا بے حساب۔ جی سر، بہت شکریہ آغا جان۔ تھینک یو سر۔ جی آغا جان، میں نے بتایا کہ میں ایکس سنی مسلم ہوں، اور ہمارے شہر میں جو امام بارگاہ ہیں وہ کافی ڈسٹینس پہ ہے اور 2 ہیں، تو میں جو ہے احادیث میں ہے کہ جو فرض نماز ہے وہ باجماعت ادا کرنی چاہیے، تو میں اگر گھر پہ جو ہے نماز ادا کر سکتا ہوں فرادہ فرض نماز جو ہیں؟ بالکل بالکل بالکل، لیکن آپ دیکھیں آپ جس شہر میں ہیں نا، اگر لوگ آپ سے دشمنی کرتے ہیں تو آپ ان کی جماعت میں جائیے، ہاتھ باندھ کے نماز پڑھیے صحیح جگہ پہ، تاکہ لوگ یہ نہ سمجھ آپ سے دشمنی نہ کر کے آپ رافضی بن چکے ہیں نا، تاکہ وہ لوگ آپ سمجھ جائیں، یہ دیکھیں کہ بھئی آپ نہیں، ابھی آپ سنیے، تاکہ خدا نہ خواستہ کل وہ آپ لوگوں سے دشمنی نہ کریں، آپ کی سیفٹی، آپ کی ترقی، وہاں پہ آپ کی عزت وہ خطرے میں نہ پڑے نا۔ اہل بیت علیہ السلام نے یہی سکھایا ہمیں کہ اگر آپ اقلیت ہیں کسی جگہ پر، ان کی اکثریت ہے تو ان کی مساجد میں جائیں، ان کے ساتھ نماز پڑھیں، اگر وہ بیمار ہوتے ہیں تو ان کی عیادت کیا کریں، ٹھیک ہے نا، ان سے دوستی کریں، سب تقیہ کے طور پر اپنی عزت، اپنی جان، اپنے مستقبل کو بچانے کے، اپنے بچوں کے مستقبل کو بچانے کے لیے، کہ میرے بھائی صحیح ہے۔ تھینک یو سر، جی بہت شکریہ آغا جان، تھینک یو